फूल, उन्हीं की बू मायाए समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन है, उन्हीं की रंगत गुलाब में है, उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं। वो गुल है लबहाए नाजुक उनके, हजारों झड़ते हैं फूल जिनसे गुलाब गुलशन में देखे बुलबुल, ये देख गुलशन गुलाब में है, ये देख गुलशन गुलाब में है। एक शख्स बोला, अरे नादानो, इतना महंगा ऊंट यूं ही दे दिया, पता भी नहीं पूछा, नाम भी नहीं पूछा, एड्रेस भी नहीं पूछा। एक शख्स बोला, तुम कहते हो एड्रेस पूछते और तुम कहते हो कि तुम उसके मीठे बोल सुन रहे थे। अरे मैं तो उसके कुंडल कुंडल जुल्फों को देख रहा था, उनके जुल्फों के पेचो खम में ऐसा गुम हो गया था, उनके हुस्न में गोया के आला हजरत यही फरमाते हैं ना, लम याती नजीर कफी नजर मिसले तु नशुद पैदा जाना, जगराज को ताज तो रे सरसु है तुझको शहेदो सरा जाना, अनफी अतश वसखा का अतम है गैसुए पाक है अबरे करो, है गैसुए पाक है अबरे करो, बरसन हारे रिम जिम दो बूंद इधर भी गिरा जाना, अनफी अतशिन वसखा का अतम। और एक पंजाबी शायर ने कहा, मुख चंद बदर शाह शानी मत चमके लाठ नूरानी, काली जुल्फते अख मस्तानी, मखमूर अकील मदबरिया। वो उनका हुस्न था, वो उनकी जुल्फे ऐसी, मैं जुल्फे यार तेरे बाल बाल के सदके, रिहाई जिससे न हो ऐसे प्यार के सदके, और जो हशर तक न दे चैन कब्र में बेदम, मैं ऐसी याद के कुर्बा ख्याल के सदके। ये उनका हुस्न, दिल में जिगर में आंख में बस तू ही तू रहे, दिल में जिगर में आंख में बस तू ही तू रहे, इसके सिवा न दिल में कोई आरज़ू रहे, इस एहतिमाम में शौक में सजदे करूं अदा, तेरा ख्याल आए तो दिल बावजू रहे, और जन्नत मेरे नसीब की वाइज को बख्श दे, मेरे कफन में गैस हुए जाना की बू रहे। मेरे कफन में गैस हुए जो उनकी जो उनकी जुल्फों के असीर हो जाते हैं, जो उनकी जुल्फों को खुला गजब हुआ तेरी जुल्फे दराज का, खुला गजब हुआ तेरी जुल्फे दराज का, फांसी गले में डाल के दुनिया लटक गई। ये उनके जुल्फों का असर है, लोग कुर्बान हो जाते हैं, अपनी जान मारते हैं। आका आपकी कुंडल वाली जुल्फे ऐसी हैं, हमें कहाँ याद रही कीमत कितनी है, नाम क्या है, इलाका कौन सा है, शहर कौन सा है। अभी कलाम हो ही रहा था, एक शख्स ने कहा, अरे नादानो क्या किया, ऊंट दे दिया, नाम भी नहीं पूछा, पता भी नहीं पूछा। एक शख्स बोला, अरे वो तो इनके मीठे बोलू में खो गया था, ये तो कुंडल वाली जुल्फों में खो गया था। लेकिन तुम जानते हो मैं क्या देखता था? कहा क्या देखते थे? कहा उनके लबों पर जब तबस्सुम की खिलखिलाहट होती, जब मुस्कुराहट होती, उनके दांतों की चमक देख रहा था, वो मुस्कुराते थे, उनका नूर मुझे सामने वाले पहाड़ों पे नजर आता था, सामने वाले पहाड़ों पे नजर। माजाक का कजला नैन भरे, वो शम्स का बटना मुख पे मले, है मीम का घूंघट चेहरे तले, वो अर्श का तारा आवत है, यासी की चमक है दांतन में, ताहा का करिश्मा आंखन में, वल फजर का जलवा गालन में, वो रब का प्यारा आवत है, वो रब का प्यारा आवत है, वो रब का प्यारा आवत है। एक शख्स ने कहा, अरे तुम तो उनके दांतों की चमक को देखते थे, उनकी मुस्कुराहट को देखते थे, और मुझसे पूछते हो कि मैं नाम पूछता, पता पूछता। अरे देखते नहीं, तुम दांतों को देखते थे, मैं तो उनके नैनों को देखता था, मैं तो उनकी आंखों को देखता था, उनकी आंखों के हुस्न में ऐसा खो गया था, अरे मैं तो भूल चुका था, हम तो अपने होशो हवास खो बैठे थे। एक शख्स ने कहा, अरे देखो देखो, वो तुम्हारा ऊँट ही ले गया है, ऊंट ही ले गया है, नाम भी नहीं पूछा, एड्रेस भी नहीं पूछा। कलाम में यह तासुर दिया गोया के ऊंट चोरी हो गया है। अचानक खेमे से एक औरत की आवाज आती है, खेमे से एक औरत की आवाज आती है, वो कहती है, खबरदार, अना दामिनतुन लिसमनि जबनिकुम। एक औरत कहती है, खबरदार, कोई ये ना कहे ऊंट चोरी हो गया है, मैं जमानत देती हूं तुम्हारे ऊंट की कीमत की, अगर कीमत अदा न की तो मैं करूंगी, मैं जमानत देती हूं, मैं जामिन हूं। कहा शुक्र है कोई तो जानता है उसको, शुक्र है कोई तो उसको जानता है, कोई तो पहचानता है, कोई और जामिन नहीं था, जमानत देने वाला नहीं था, शुक्र है तुम जानती हो। कहा नहीं जानती तो मैं भी नहीं हूं, कौन है मुझे भी नहीं पता कौन है।
کہا پھر ضمانت کاہے کی, کیوں ضمانت دے رہی ہو؟ اس نے کہا ہوا یہ کہ جب وہ تم سے باتیں کر رہا تھا نا تو خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا حسین چہرہ دیکھ لیا. ارے سنو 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 سنو, کہا جس کا چہرہ اتنا حسین ہو وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا, وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا, وہ جھوٹ نہیں بول سکتا. میرے آقا کا حسن ہی ایسا ہے. تم کہتے ہو تم ان کی طرح ہو, ذرا تم بھی کہیں خریدنے کے لیے کچھ جاؤ, دیکھتے تیرے چہرے کا حسن دیکھ کر کون ضمانت دیتا ہے, کون ضمانت دیتا ہے. ابھی بات ہو ہی رہی تھی نا, ابھی کلام ہو رہا تھا, اچانک میرے آقا کے غلام آ گئے. اچانک صحابہ قیمت لے کر, کون ہے جس نے آقا کو اونٹ دیا ہے؟ یہ ضیافت کے لیے چند کھجوریں بھی لے لو, کھجوریں بھی رکھ لو, اور یہ قیمت بتاؤ. انہوں نے کہا قیمت, اب قیمت کو چھوڑو, اب سودے کو چھوڑو. کیوں؟ اب ہمارا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو چکا. اب ہمارا ارے قیمت کو بھول جاؤ, قیمت کو چھوڑو, اب ہمارا سودا ہو چکا. ارے کیا ہوا, کیسے؟ کہا بتاؤ وہ سونا تھا کہاں سے, وہ منمونا کہاں سے آیا تھا؟ ارے ہم تو اس کا آنا جانا دیکھ رہے تھے, ہم تو دیکھتے ہی رہ گئے. ایک ماہ عدن, نورانی بدن, نیچی نظریں, سب کی خبریں. ایک ماہ مدن, نورانی بدن, نیچی نظریں, سب کی خبریں. وہ دکھا کے پون, وہ سنا کے سخن, مورا پھونک گیا سب تن من دن, مورا پھونک گیا. کہا وہ سونا تھا کون بتاؤ؟ ارے کہا وہ دیکھتے نہیں, وہ کھجوروں کا جھنڈ نہیں دیکھتے. ارے وہی تو مدینہ المنورہ ہے. اپنی قسمت پہ ناز کرو, یہ وہی محمد عربی ہے. ارے جن کی عظمتوں کے ترانے دنیا لاپ رہی ہے, تم خوشبخت ہو, تم مدینے کے قریب آ گئے ہو. کہا پھر لے جاؤ. آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. وہ سارا قافلہ کلمہ پڑھ کے واپس آ رہا ہے, اور ان کے تیور دیکھنے کے لیے گویا کہ کہہ رہے ہیں یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے. جولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے, ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے, اس ٹھاٹ سے منگتو کے گزارے نہیں ہوتے. اور بے دامی بک جائیے بازار نبی میں, اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے, شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے. میرے وہ نوجوان ساتھی, دوز ینگسٹرز, وہ جو ینگسٹرز ہمیں رابطہ کرتے ہیں, کانٹیکٹ کرتے ہیں, میسیج دیتے ہیں, بنگلور میں فلاں نے یہ کہا, ممبئی میں فلاں نے یہ کہا, تو ہم کہتے ہیں بھائی آپ سوال بھیجو. الحمدللہ یہ ان سادات کی برکات ہیں کہ جو ہماری محفلوں میں آتے ہیں سائل مسائل کے ساتھ, ہوتے ہیں قائل دلائل کے ساتھ, ہوتے ہیں قائل دلائل کے ساتھ, دلائل کے ساتھ قائل ہوتے ہیں. تو تم کسی طرح حضور کی طرح نہیں ہو. وہ تو دیکھو میں نے جس طرح کہا, تمہارا جسم, تمہاری آنکھیں, تمہاری زبان, تمہارے ہاتھ, تمہارا کلام, کسی اعتبار سے ان کے متعلق ہی فرمایا نا. اگر وہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا, اگر وہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا. لولا کلمہ خلقت الدنیا, لولا کلمہ خلقت الافلاک. محبوب اگر آپ نہ ہوتے, دنیا نہ ہوتی. تو کہتا ہے تو آقا کی طرح, آقا تیری طرح. ارے اگر وہ نہ ہوتے کچھ نہ ہوتا, تو نہ ہوتا سب کچھ ہوتا. وہ نہ ہوتے کچھ نہ ہوتا, تو نہ ہوتا سب کچھ ہوتا. اگر تیرا ہونا ان کے ہونے کی طرح نہیں تو تو ان کی طرح کیسے ہو سکتا ہے؟ تیرے ہونے کا جو اثر دنیا میں ہے ان کے ہونے کے اثر کی طرح نہیں ہے. ان کے ہونے سے تو سب کچھ ہے. اسی لیے کہا زمین و زماں تمہارے لیے, مکین و مکہ تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, دہن میں زباں تمہارے لیے, بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے, ہم آئے جہاں تمہارے لیے, اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے. جنا میں چمن, چمن میں سمن, سمن میں پھبن, پھبن میں دلہن, سزائے مہن پہ ایسے منن, یہ امن و اما تمہارے لیے. رسالت کل, امامت کل, سیادت کل, امارت کل, حکومت کل, ولایت کل, خدا کے یہاں تمہارے لیے.